वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको खबर देंगे रावलपिंडी के बेनजीर भुट्टो अस्पताल में 10 माह की बच्ची ऑक्सीजन न मिलने की वजह से जान से गई। बच्ची को गुज़िश्ता रोज वाकएंड से रावलपिंडी के बेनजीर भुट्टो अस्पताल मुंतकिल किया गया था। कमसिन अलीजा के वालिदैन का गम से बुरा हाल है। कहते हैं चिल्ड्रन वार्ड में सहूलतें नहीं, ऑक्सीजन मिल जाती तो बच्ची बच जाती। अस्पताल के डॉक्टर भी दूसरे वालिदैन को कहते नजर आए कि एक बच्चे की ऑक्सीजन निकाल कर दूसरे को नहीं दे सकते। अस्पताल के एमएस का ऑक्सीजन की कमी मानने से इनकार, कहा ऑक्सीजन का कोई मसला नहीं, मरीजों का लोड ज्यादा है। बाबर मलिक हमारे नुमाइंदे हमारे साथ थे, उनसे मजीद जानेंगे। बाबर, असल माजरा क्या अस्पताल में? क्या बेड्स की कमी है, ऑक्सीजन नहीं है, क्या सूरत हाल क्या है वहां पे? देखिए, बेनजीर भुट्टो अस्पताल जो है इस वक्त ओवर बर्डन हुआ है और सर्दी की शिद्दत के इजाफे के बायस जो है ज्यादा पेशेंट आ रहे हैं, मासूम बच्चे भी हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी बुनियादी वजह जो सामने आई है वो रावलपिंडी के सबसे बड़े होली फैमिली अस्पताल को बंद करके उसकी तमीरे नो और अपग्रेडेशन का मामला है, जो वज़ीर-ए-आला पंजाब का एक प्रोजेक्ट है जिसके बायस हंगामी बुनियादों पर काम तो उसका चल रहा है, लेकिन लामहला रावलपिंडी के अलाइड हॉस्पिटल्स पर इसका लोड बर्डन पड़ रहा है, जिसमें बेनजीर भुट्टो अस्पताल भी है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल भी है और इसके साथ दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के भी सरकारी जो अस्पताल है उन पे भी लोड पड़ रहा है। लेकिन यहाँ बेनजीर भुट्टो अस्पताल में जो ऑक्सीजन और बेड पीड्स वार्ड में ऑक्सीजन और बेड का मामला है, इसके ऊपर अस्पताल इंतजामिया और डॉक्टर जो है वो बेबस ही दिखाई दे रहे हैं और बता रहे हैं कि ओवर बर्डन है, ज्यादा पेशेंट है, जितनी गुंजाइश है 280 और 300 अबव 350 अबव पेशेंट जो है वो यहाँ पे आते हैं, तो मैनेज करने में इनको बहुत ज्यादा है। बहरहाल ये जवाब तो नहीं हो सकता, लेकिन हंगामी बुनियादों पर यहाँ पे हॉस्पिटल में जो है बच्चों की जान बचाने के लिए हंगामी इकदाम किए जाए। एमएस की जानिब से ये वाज़ेह किया गया है कि ऐसी सूरत हाल नहीं है, यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी का मामला नहीं है और ऐसा कोई मामला नहीं, लेकिन अस्पताल में पेशेंट्स की तादाद ज्यादा होने की वजह से, आने की बच्चों की तादाद ज्यादा आने की वजह से उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी ठीक है बाबा, साथ ही रहेगा रावलपिंडी चिल्ड्रन वार्ड में डॉक्टर का ऑक्सीजन की कमी का बयान। अस्पताल इंतजामिया ने बयान देने वाले डॉक्टर के खिलाफ 3 नुक्ती इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी में डॉक्टर असद शबीर, एएमएस डॉक्टर इनायत और डॉक्टर आबिद हसन शामिल हैं। कमेटी 24 घंटे में डॉक्टर के खिलाफ इंक्वायरी रिपोर्ट अस्पताल इंतजामिया को पेश करेगी। उस डॉक्टर का कहना क्या था वो आपको दिखाते हैं। हुकूमत ने अगर 4 बेड दिते ने, 4 मरीज आ गए ने, मैं उन्होंने कर लिया। हुण जे पंजवां ने मैनूं नहीं दिता तो मैं कित्थे रखा वा? मैं इत्थे डॉक्टर लगा वा, मैं इत्थे इहदा मालक हस्पताल दा नहीं। ये चीज़ां मेरे इख्तियार च नहीं है। बच्चे नूं मैं देनी है ना वो मशीन, फिर दूजे दी किसी बच्चे नूं ला के देनी है। तुहाडे मुंडे दी भी जान है, उन्हां दे मुंडे दी भी जान है। तेरे नाल मेरी केड़ी दुश्मनी, वो बच्चे नाल केड़ी दुश्मनी? तुसीं मेरे नाल लड़ो। इत्थे ना इत्थे वड्डे अफसरां दा कमरा है, जाके साडी वड्डे अफसरां नूं शिकायत लाओ कि तुहाडे डॉक्टर इलाज नहीं पै करदे। साडी जाके मां शिकायत ला, मेरे नाल ना लड़। सो बात करेंगे, बाबर मलिक हमारे साथ हैं। बाबर, ये जो डॉक्टर वीडियो में है इसका बयान हमारे सामने है और जो एमएस हैं वो कह रहे हैं कि ऑक्सीजन की कमी नहीं है, तो ये सूरत हाल क्या है वहां पे? देखिए, ये डॉक्टर तो इन्होंने कोई बाकायदा तौर पर वीडियो बयान रिकॉर्ड नहीं करवाया। कुछ दूसरा तीसरा शख्स वहां पे खड़ा था और ये वालिदा के साथ, जो बच्चे की वालिदा थी उसके साथ ये बात कर रहे थे कि हम मजबूर हैं, हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हमारे पास जो वसाइल हैं उससे बढ़कर हम कर रहे हैं, हम हमारे पास कुछ भी नहीं है, ऊपर बात करें, ऊपर वालों को बताएं कि हमें मुश्किलात हैं। तो ये सूरत हाल तो है, लेकिन इस बेचारे डॉक्टर की सख्ती ये आ गई है कि इसका माँ के साथ बात करना भी जो है उसके ऊपर भी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। लेकिन जो असल वजह यही है कि अस्पताल ओवर बर्डन हुए हैं, पेशेंट्स को मैनेज करना इनके लिए मुश्किल हो गया है। अब एक दूसरे के ऊपर नजला जुकाम फेंकने की बजाय इसका फौरी और हंगामी बुनियादों पर हल निकालना चाहिए, ताकि मजीद बच्चों की जान बचाई जा सके और वालिदैन को किसी भी बच्चे की जुदाई का सामना ना करना पड़े और फौरी तौर पर ये इकदाम किए जाने चाहिए। इसके ऊपर डॉक्टर जमाल नासिर जो सूबाई वजीर सेहत है, उन्होंने भी नोटिस लिया हुआ है, उन्होंने भी हिदायत की हुई है कि फौरी तौर पर ऐसे इकदाम किए जाने चाहिए। जी ठीक है बाबर, बहुत शुक्रिया आपका। शामिल करेंगे कुछ दीगर अहम खबरें। बिजली 3 रुपए 7 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी कर दी गई। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नेपरा नोटिफिकेशन के मुताबिक बिजली की कीमत में हालिया इजाफा अक्टूबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। बिजली सारफीन को आइंदा माह इजाफी अदायगियां करना होंगी। इजाफे का इत्तलाक लाइफ लाइन सारफीन और के इलेक्ट्रिक पर नहीं होगा। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کو چیلنج کر دیا گیا۔ بانی رکن اکبر ایس بابر سمیت متعدد کارکنوں نے ای سی پی میں درخواستیں جمع کرا دی۔ پارٹی انتخابات کالعدم قرار دینے اور دوبارہ الیکشن کرانے کی صدا کی گئی۔ اکبر ایس بابر بولے، لیول پلینگ فیلڈ مانگنے والے پارٹی الیکشن میں بھی لیول پلینگ فیلڈ دیں۔ شادی میں قبول ہے سنا ہے، الیکشن میں ایسا پہلی بار دیکھا۔ حامد خان نے کہا، نون لیگ لیول پلینگ فیلڈ کا رونا رو رہی ہے، ہمیں تو پلینگ فیلڈ ہی نہیں مل رہی۔ بچانے نکلے پاکستان تحریک انصاف کے یہ جو جعلی فراڈولنٹ فیک الیکشن ہوئے ہیں ان کو کالعدم کراتے۔ ڈمی انتخابات نامنظور، پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کو چیلنج کر دیا گیا۔ تحریک انصاف کے بانی رہنما اکبر ایس بابر نے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کر دی۔ درخواست میں پارٹی الیکشن کالعدم قرار دینے اور دوبارہ انتخابات کا حکم دینے کی استدعا کی گئی۔ موقف اختیار کیا گیا کہ پی ٹی آئی الیکشن محض دکھاوا، فریب اور دھوکہ تھے۔ فراڈ انتخابی عمل نے پی ٹی آئی ارکان کو ووٹ دینے اور انتخاب میں حصہ لینے سے محروم کر دیا۔ الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کرانے تک تحریک انصاف کو بلے کا نشان استعمال کرنے کی اجازت نہ دے۔ آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں، آپ اپنے گھر میں لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں دیتے؟ چند درجن لوگوں کو اکٹھا کیا گیا اور قبول ہے قبول ہے قبول ہے کے نعرے لگائے گئے۔ ہم نے نکاح میں تو سنا تھا کہ قبول ہے، آج تک کسی الیکشن میں یہ نہیں سنا۔ ماہر قانون حامد خان نے انٹر پارٹی انتخابات پر اٹھنے والے اعتراضات مسترد کر دیے۔ کوئی مشکوک نہیں ہے، یہ ایسے ہی الیکشن ہے جیسے دوسری پارٹیوں نے کرائے ہیں۔ سی ایم ایل این کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو آئی کے سارے آفیسرز آن اپوز، تو ان کو یہاں کیا اعتراض ہے؟ لیگ والے کہتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیا گیا، ہمیں تو پلینگ فیلڈ نہیں دیا جا رہا۔ تحریک انصاف کے رکن راجہ طاہر نے بھی پارٹی انتخابات کے خلاف ای سی پی کا دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ موقف اختیار کیا کہ ڈمی پینل تشکیل دے کر انتخابات کرائے گئے۔ انٹر پارٹی الیکشن کے خلاف اسلام آباد، ٹیکسلا، سوابی، ٹوبا ٹیک سنگھ سمیت مختلف شہروں سے بھی الیکشن کمیشن کو کئی درخواستیں جمع کرائی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن کرائے کے درخواست گزاروں کی انتشار کے بیچ بونے کی حوصلہ شکنی کرے۔ پی ٹی آئی کا انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف درخواستوں پر رد عمل۔ ترجمان نے کہا، 2011 میں پارٹی سے نکالے جانے والوں کی درخواست الجھانے کی گھناؤنی سازش ہے۔ پی ٹی آئی کو سیاسی عمل سے باہر کرنے کی کوششوں سے قوم واقف ہے۔ پی ٹی آئی یا اس کی قیادت کے بغیر شفاف الیکشن ممکن ہے نہ عوام قبول کریں گے۔ تمام سیاسی جماعتوں کی انتخابی عمل میں یکساں شرکت ناگزیر ہے۔ تحفظات کے باوجود پی ٹی آئی قانون کے مطابق انٹرا پارٹی الیکشن کی دستاویز جمع کرا چکی۔ اب الیکشن کمیشن بلے کا نشان مزید التوا میں رکھنے کے بجائے پی ٹی آئی کو جاری کرے۔ انتخابات کے لیے تیار ہے، لیکن انتخابی ماحول فراہم کیا جائے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کا مطالبہ، بولے 2 صوبوں میں بد امنی ہے، انتخابی مہم کیسے چلائیں؟ پی ٹی آئی کے غبارے میں جو ہوا بھری گئی وہ اب نکل گئی۔ مسلم لیگ نون اور جے یو آئی ایف کے درمیان انتخابی اتحاد کے معاملات بھی طے پا گئے۔ انتخابات میں ہم ہر وقت جانے کے لیے تیار، لیکن انتخابات کے لیے وہ ماحول دیا جائے جو انتخابات کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ 2 صوبے اس وقت بدامنی کے لپیٹ میں، اس سارے صورتحال میں کیا انتخابی مہم چلائی جا سکے گی؟ اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ ہم الیکشن ملتوی کرنا چاہتے ہیں۔ مسلم لیگ کے ساتھ ہماری اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ پی پنجاب کے لیے ہم انتخابی ایڈجسٹمنٹ کریں گے۔ ہاتھ مروڑ کر، گردن مروڑ کر لوگوں کو پی ٹی آئی میں داخل کیا۔ یہ ایک غبارہ تھا، اس میں ہوا بھری گئی تھی، بس ہوا نکل گئی۔ جو پارٹی ہی نہیں ہے اور اس کی پارٹی کی حیثیت تو پرسوں کے ان کے اجلاس سے ظاہر ہو گیا۔ 40-50 لوگ کہیں سے بلائے گئے اور سارے عہدے جو ہے صوبوں کے بھی مرکز کے بھی متفقہ دے دیے گئے۔ کسی کے لیے راہیں ہموار نہیں کی جا سکتی، زبردستی اور دھونس اور ان چیزوں سے شاید مسائل حل نہیں ہوں۔ الیکشن کمیشن تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں، تمام جماعتیں الیکشن کو متنازع بنانے سے گریز کریں۔ الیکشن کمیشن کو ہر صورت تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینا ہے تاکہ الیکشن پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ الیکشن کسی طور پر بھی کنٹروورشل، بدقسمتی ہے کہ ہر الیکشن میں کوئی نہ کوئی کنٹروورسی کھڑی ہو جاتی ہے۔ اپنے اداروں کو سوالیہ نشان اٹھا دیں، اپنے الیکشن کمیشن کو کنٹروورشل کر دیں، تو پھر آپ کیسے ایسی حکومت تشکیل پا سکیں گے جو آپ کے مسائل کا حل آپ کو دے گی؟ بانی پی ٹی آئی کی نااہلیت کا کیس الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ دوران سماعت وکیل شعیب شاہین نے انٹرا پارٹی الیکشن کا ریکارڈ جمع کرایا۔ دلائل میں کہا، قانونی طور پر یہ معاملہ ختم ہو گیا، اب اس کیس کو ختم ہو جانا چاہیے کیونکہ پارٹی کا نیا چیئرمین آ گیا ہے۔ پٹیشنر خالد محمود ایڈوکیٹ نے کہا، آرڈر میں لکھ دیں کہ بانی چیئرمین سزا یافتہ ہیں، عہدہ نہیں رکھ سکتے۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا، بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے الیکشن لڑا ہی نہیں، اس میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔
वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और गैस सार्फिन कीमत में मजीद इजाफे के लिए हो जाएं तैयार, क्योंकि सुई नॉर्दन ने गैस मजीद 137.62% महंगी करने की दरखास्त दे दी है। मजीद के तफसीलात अलीम मलिक से जानते हैं, बताइए अलीम। सुई नॉर्दन ने गैस मजीद 137.62% महंगी करने की दरखास्त दायर की गई है। सुई नॉर्दन की गैस की जो कीमत है वो 1715 रुपए PMMBTU महंगी करने की दरखास्त है। सुई नॉर्दन ने गैस की कीमत में इजाफा 1 जुलाई 2023 से मांगा है और दरखास्त में ये कहा गया है कि ये दरखास्त जो है 2023-24 की आमदनी की जो जरूरियात है उसमें कमी को पूरा करने के लिए दायर की गई है। इसमें माली साल जो 2023-24 है उसके लिए 181 अरब 51 करोड़ 60 लाख रुपए कमी का तखमीना है जो उनकी आमदन है उसमें से। तो उसको लिए गैस की कीमत जो है वो 2,961 रुपए 98 पैसे PMMBTU मुकर्रर करने की दरखास्त की गई है। सुई नॉर्दन ने अपनी दरखास्त में ये कहा है कि गैस की जो मौजूदा कीमत है वो 1,246 रुपए 49 पैसे PMMBTU है और इस दरखास्त में जो सुई नॉर्दन ने दायर की है उसमें जो बकाया जात हैं गुज़िश्ता सालों के उसकी मद में भी 1,209 रुपए 14 पैसे PMMBTU इजाफा मांगा गया है, जबकि जो डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में कमी है उसकी मद में 56 रुपए 48 पैसे PMMBTU मांगा गया है। ओगरा को सुई नॉर्दन ने दरखास्त दायर कर दी है और ओगरा की जानिब से सुई नॉर्दन की दरखास्त पर 11 दिसंबर को समाअत की जाएगी। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अलीम। इसराइल के गजा की आबादी और अस्पतालों पर हमले जारी। काबिज फौज ने खान यूनिस और नसरियात कैंप को बमबारी का निशाना बनाया। 50 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। कमाल उद्वान अस्पताल के तरफ इसराइली फौज की फायरिंग और शेलिंग जारी है। हजारों बेघर फलस्तीनी अस्पताल में पनाह लेने पर मजबूर हैं। शेख रोदान में मुतादिद इमारतों को निशाना बनाया। जुडिशल कॉम्प्लेक्स भी तबाह कर दिया। जबालिया में हमले से 15 फलस्तीनी शहीद हुए। इसराइली फोर्सेज ने जमीनी जंग का दायरा जुनूबी गजा तक बढ़ा दिया। गजा के अस्पताल लाशों और जख्मियों से भर गए। नसर मेडिकल कैंप में अब तक 40 से ज्यादा लाशें लाई जा चुकी हैं। सुबह से सैकड़ों जख्मी अस्पताल आ चुके हैं जिनको संभालना मुश्किल हो चुका है। दवाइयों और मेडिकल सामान की शदीद कमी है। अस्पताल ने खून की एहतियात की अपील कर दी है। गजा के 35 में से 26 अस्पताल मुकम्मल बंद हैं। जो फाल हैं उन पर भी इसराइली फौज के हमले जारी हैं। लाहौर में तकरीब के दौरान बैरिस्टर एतजाज हसन का मजलूम फलस्तीनियों को खिराज तहसीन। फैज अहमद फैज की नज़म पढ़ी। इजराइल और हमास तो एक सियासी जमात है, वो उसने इतने बड़े दुश्मन को ले लिया है। फैज साहब ने ईरानी तलबा के नाम नज़म लिखी थी। 1953 में ईरान में भी ऐसा हुआ था। ये कौन सखी है जिनके लहू की अशरफियां छन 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 धरती के पैहम प्यासे कशकोल में ढलती जाती हैं, कशकोल को भरती जाती। ये कौन जमा है अर्ज़े वतन अर्ज़े गजा, ये लखलुट जिनके जिस्मों की भरपूर जवानी का कुंदन यूं खाक में रेजा रेजा है, यूं कूचे कूचे बिखरा है। ऐ अर्ज़े अजब ऐ अर्ज़े गजा, क्यों नोच के हंस हंस फेंक दिए इन आंखों ने अपने नीलम, इन होठों ने अपने मरजाम, इन हाथों की बेकल चांदी किस हाथ लगी किस काम आई। ऐ पूछने वाले परदेसी, ये तिफलो जवान उस नूर के नौरस मोती हैं, उस आग की कच्ची कलियां हैं जिस मीठे नूर और कड़वी आग से फूटा सुबह बगावत का गुलशन। और सुबह हुई मन मन तन तन, इन जिस्मों का चांदी सोना, इन चेहरों के नीलम मरजान, जगमग जगमग रक्षा रक्षा। अगर देखना चाहे परदेसी पास आए, देखे जी भर की ये जीस्त की रानी का झूमर, ये अम्न की देवी का कंगन। और मैं ये कहना भी चाहता हूँ, तेरे बाद भी जिंदा हूँ, गजा मैं शर्मिंदा हूँ। शामिल करेंगे कुछ दीगर अहम खबरें। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड में 2.5 अरब का मुबैना घपला। किताबों की खरीदारी में सेपरा रूल्स नजरअंदाज कर दिए गए। माजी में इतनी खती रकम का इंटरनेशनल इश्तिहार जारी होता था। मजीद क्या तफसीलात हैं संजय साधवानी से जानते हैं। संजय बताइए क्या मामला है ये? टेक्स्ट बुक बोर्ड के अंडर ट्रांसफर चेयरमैन है आगा सोहेल, जिनके लिए तबादले के लिए महकमा तालीम ने और सिंध हुकूमत ने 30 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन को लिखा था कि इन्हें तब्दील कर रहे हैं, इजाजत दी जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन मुबीना तौर पर सेपरा और चेयरमैन बुक बोर्ड इनका गठजोड़ है और उस तबादले के दरमियान ही 30 नवंबर को 28 नवंबर से इश्तिहार देना शुरू होते हैं और 12 दिसंबर लास्ट तारीख रखी गई है। 2.5 अरब रुपए के किताबों की खरीदारी जाते जाते चेयरमैन टेक्स्ट बुक बोर्ड करना चाहते हैं।
اور جو محکمہ تعلیم ہے ان سے عملے سے ہماری بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ نگراں وزیر تعلیم نے اس معاملے کا نوٹس دیا ہے، ہم معاملے کو دیکھ رہے ہیں۔ تو مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ 20 سے 30 کروڑ روپے کی کک بیک کا معاملہ ہے، اور یہ مبینہ طور پر اس میں جو اختیار دیا گیا ہے اس میں رولز نظر انداز کیے گئے ہیں، رولز نظر انداز کیے گئے ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے تھے آپ سنجے سادوانی، شکریہ۔ خبر آپ کو دیں گے، گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا میں شادی کے لیے فوٹو شوٹ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ گورنر ہاؤس میں شادی فوٹو شوٹ کے لیے 30,000 روپے میں بکنگ کا انکشاف۔ شہری بکنگ کرنے پر گورنر ہاؤس کے مخصوص حصے میں فوٹو شوٹ کرتے ہیں۔ بیورو چیف پشاور ضیاء الحق ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ ضیاء الحق بتائے گا یہ گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا میں کیا چل رہا ہے؟ جی، یہ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے تو اس حوالے سے جب ہم نے گورنر ہاؤس کے ذرائع سے معلوم کیا تو ان کو یہ بتانا تھا کہ یہ شادی کی تقریب میں جو کپل ہوتے ہیں تو وہ فوٹو شوٹ کے لیے گورنر ہاؤس آتے ہیں اور یہاں پر فوٹو شوٹ کراتے ہیں، لیکن یہ جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں رومانٹک سین دکھائے گئے ہیں تو ان کا بھی کہنا تھا کہ یہ ان کے علم میں بھی نہیں آیا کہ اس قسم کے جو شوٹس ہیں وہ وہاں پر ریکارڈ کرائے گئے ہیں، اور ان کا یہ بتانا ہے کہ یہ ایک عرصے سے چلتا رہا ہے۔ اس میں جرنلسٹوں کے بھی کچھ عزیز و اقارب تھے، کچھ سوشل سماجی لوگوں کے تھے، سیاستدانوں کے عزیز و اقارب بھی آتے ہیں، کچھ پیسے دیتے ہیں، کچھ جو ہے تو اپنے تعلقات کی بنیاد پہ یہ فوٹو شوٹ کرواتے ہیں، اور ان کا یہ بھی بتانا ہے کہ یہ جو ہے فوٹو شوٹ جو ہے تو اس کی جو مالیت اگر دی جائے تو وہ 30,000 روپے پہ یہ فوٹو شوٹ کرائے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے ضیاء الحق، بہت شکریہ آپ کا۔ سندھ کے تاریخی قلعے کو ڈی جی کی 6 گمشدہ توپوں کا سراغ مل گیا۔ توپیں ڈی سی ہاؤس، خیرپور، مریم چوک اور ببرلو پولیس اسٹیشن میں موجود ہیں۔ محکمہ ثقافت نے تاریخی توپوں کی واپسی کے لیے پولیس اور انتظامیہ سے رابطہ کر لیا۔ تالپور دور کی یہ توپیں قلعہ کو ڈی جی کا حصہ تھی۔ نگراں وزیر ثقافت سندھ ڈاکٹر جنید شاہ نے بتایا خیرپور پولیس لائن سے 2 توپیں تحویل میں لے لی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ توپیں واپس قلعے میں رکھی جائیں گی۔ سندھ رفت صاحب نے ہمارے اوپر بڑی مہربانی کی، ود ان 24 آورز ڈائریکٹو آنے کے انہوں نے ہمیں اسسٹ کیا، وہاں کے ایس ایس پی کو ہدایت دی، اور آج ہمیں وہاں سے اسسٹنس ملی خیرپور سے، اور ہم نے آج یہ 2 توپیں وہاں سے شفٹ کی ہیں۔ تو قومی خواتین کرکٹ ٹیم نے نیوزی لینڈ میں تاریخ رقم کر دی، کیویز کو ہوم گراؤنڈ میں سیریز ہرانے والی پہلی ایشین ٹیم بن گئی۔ شاہینوں نے دوسرے T20 میں 10 رن سے میدان مارا، سیزن میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل کر لی۔ ڈی ایچ اے سٹی کراچی میں ٹرانسفر اور ریکارڈ آفس کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کاروباری شخصیات نے ڈی ایچ اے سٹی کے اس اقدام کو کراچی کی ریل اسٹیٹ کاروباری سرگرمیوں کے لیے مثبت قرار دیا۔ ڈی ایچ اے سٹی کراچی میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں ڈی ایچ اے سٹی کے تمام معزز ممبران، ریئل اسٹیٹ کے شعبے سے تعلق رکھنے والی تنظیموں اور بلڈرز ایسوسی ایشن سے تعلق رکھنے والے تمام بڑے اداروں اور کاروباری شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ اس کے علاوہ عسکری بینک، الائڈ بینک اور دبئی اسلامک بینک کے کنزیومر بینکنگ سربراہان بھی شریک ہوئے۔ تمام معزز مہمانوں نے ڈی ایچ اے سٹی انتظامیہ کی اس کاوش کو نہ صرف سراہا بلکہ کاروباری سرگرمیوں کے حوالے سے اپنے مکمل اعتماد کا اظہار کیا، اور اس اقدام کو کراچی کی ریئل اسٹیٹ کی کاروباری سرگرمیوں کے لیے ایک نہایت مثبت قدم قرار دیا۔ تمام شریک مہمانوں نے بریگیڈیئر سہیل امتیاز، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایچ اے سٹی کی سربراہی میں ٹیم ڈی ایچ اے سٹی کی مستقبل کے حوالے سے مجوزہ اسٹریٹجی اور پلانز کی تعریف کی، اور ان اقدامات کو کاروباری حوالے سے ایک انتہائی مثبت اقدام اور موجودہ حالات میں پہلا قطرہ قرار دیتے ہوئے مارکیٹ میں مثبت رجحان کا پیش خیمہ قرار دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے AVNews.tv اور دیکھتے رہیے AVN News۔